नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान मुहतशिम एहतशाम। पेश है आज की सुर्खियां। जम्मू कश्मीर पुलिस ने इतवार की सुबह बताया कि वस्ती कश्मीर के ज़िला बडगाम के मोहनपुरा इलाके में एक शख्स ने मुबैना तौर पर 30 साल खातून का कत्ल करके लाश कई टुकड़े किए और मुख्तलिफ मुकामात पर फेंक दिए। पुलिस ज़राए ने बताया कि इस शख्स ने बाद में जुर्म को छुपाने के लिए लाश के टुकड़े करके अपने पड़ोस के मुख्तलिफ मुकामात पर फेंक दिए। उन्होंने कहा कि पुलिस ने मुख्तलिफ मुकामात से जिस्म के तमाम अज़ा बरामद कर लिए हैं। 7 तारीख को आरिफा शफी मिस होती है। उनके ब्रदर 8 तारीख को एक मिसिंग रिपोर्ट दायर करते हैं साहिबुल चौकी में, जहाँ पे वो उसमें डिटेल्स डिस्कस करते हैं कि ये जी कंप्यूटर कोई कोर्स कर रही है, वो वहाँ पे गई थी, तो तब से मिसिंग है। जब हमने मिसिंग रिपोर्ट दायर किया, उसके बाद हमने इन्वेस्टिगेशन शुरू की। इन्वेस्टिगेशन में हमने टेक्निकल सपोर्ट, टेक्निकल एविडेंस का सहारा लिया और काफ़ी विटनेसेस को खासकर मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ जो घर वाले हैं, उन्होंने भी हमें बड़ा सपोर्ट किया, क्लूज़ प्रोवाइड की। जो हमें क्लू मिलता गया उसके बेसिस पे हमने काफ़ी सस्पेक्ट्स को लाया। तो इसी कड़ी में एक सस्पेक्ट है जो शबीर अहमद वानी, जिनका नाम है सन ऑफ अब्दुल अजीज़ वानी, जो ओमपोरा में रहते हैं, मोहनपोरा, उनको भी लाया गया एज पर टेक्निकल एविडेंस। और हमें क्लू मिला था दैट ही में बी इन्वॉल्व। तो उसकी बुनियाद पे हमने शबीर अहमद वानी को लाया, उससे सस्टेन्ड इंटरोगेशन किया, सस्टेन्ड क्वेश्चनिंग की। तो पूरा एक दिन तक वी वर नॉट सक्सेसफुल, लेकिन फाइनली कल रात को शबीर अहमद वानी ने कन्फेस किया दैट ही हैज़ मर्डर्ड मिस आरिफा शफी। तो इसके बाद हमने इसने कन्फेशन किया, इसके डिस्क्लोजर पे हमने इसके घर पे गए और वहाँ से इसके अहाते से, क्योंकि डेड बॉडी के काफ़ी हिस्से किए गए थे, तो जो इनका सर है वो घर के अहाते में ही मिला हमें। इसके बाद जो मेन बॉडी थी हमें, जो फ्रॉम नेक टू हर टॉर्सो, वो हमें सेब्दन ब्रिज के अंडर मिली थी वहाँ पे। तो इसके जो लिम्स और जो आर्म्स है वो हमें एक टैंकी में मिली जो इनके घर के पास थी। तो इसके बाद जो फर्दर जो इनने इंकिशाफ किया, उसकी बुनियाद पे वी कुड रिकवर द वेपन ऑफ ऑफेंस, जो एक नाइफ है, और जो हमने जो क्राइम सीन है उसको हमने सिक्योर किया है और इन्वेस्टिगेशन शुरू की है। तो आज हमने पोस्टमार्टम कराया, जो मेडिकल लीगल फॉर्मेलिटीज़ थी वो कंप्लीट करके हमने डेड बॉडी जो है नेक्स्ट ऑफ किन को हवाले किया है। ये थी जो अभी तक प्रिलिमिनरी जो तफ्तीश है, इसकी डिटेल्स मैंने आपको दे दी। Sir, are there chances of any other culprit? अभी हम वी आर इन्वेस्टिगेटिंग, चूँकि अभी इन्वेस्टिगेशन इज़ एट वेरी अर्ली स्टेज, तो इसके अगर हम यहाँ पे रिवील करें तो दैट इज़ नॉट फिजिबल। सर, पोस्टमार्टम भी आपने किया, कब तक उसकी रिपोर्ट आएगी और कब तक ये तवक्का है इस केस में पूरी क्लियरिटी सामने आएगी? पोस्टमार्टम में जो FSL भेजते हैं, हम विसरा भेजते हैं, उसमें थोड़ा टाइम लगता है, और जो फाइनल ओपिनियन जो डॉक्टर का होता है, तो वी हैव टू वेट फॉर दैट। शुमारी कश्मीर के बारामूला जिला के वितरगाम रफियाबाद इलाके में इतवार को तेज रफ्तार मोटरसाइकिल हादसा का शिकार होने से एक 23 साला मोटरसाइकिल सवार की मौत हो गई और उसके पीछे सवार नौजवान शदीद जख्मी हो गया। इतलात के मुताबिक वितरगाम रफियाबाद में पेट्रोल पंप के करीब एक मोटरसाइकिल दरख्त से टकरा गया। पुलिस ज़राए ने बताया कि इस वाक़े में मोटरसाइकिल सवार मुसीब अहमद बट 23 साला वल्दे अब्दुल हमीद बट साकिन बाग रहमत इकबाल नगर सोपूर मौका पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि इसके पीछे सवार 21 साला राशिद ज़हूर साबून वल्दे ज़हूर अहमद साकिन बागी रहमत इकबाल नगर सोपूर जख्मी हो गया। उन्होंने बताया कि जख्मी को फौरी तौर पर SDH सोपूर ले जाया गया, जहां से डॉक्टरों ने उसे खुसूसी इलाज के लिए SMH श्रीनगर मुंतकिल कर दिया। दरियासना पुलिस ने इस वाक़ा का नोटिस लिया और कानूनी कार्रवाई के बाद मुसीब की लाश को आखिरी रसूमात के लिए लवाहिकीन के हवाले कर दिया गया। जम्मू कश्मीर में प्रॉपर्टी टैक्स बाइस तनकीद बन जाने के बीच यूनियन टेरेटरी इंतज़ामिया ने इस मुजवज़ा टैक्स के मुतालिक अवाम से तजावीज़ मशवरे तलब किए हैं।
اطلاعات کے مطابق ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ نے جموں کشمیر میں پراپرٹی ٹیکس کے نفاذ پر عوام الناس سے تجاویز مشورے طلب کیے ہیں۔ اس سلسلے میں کوئی بھی تجاویز 10 دنوں کے اندر اندر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ کے آفیشیل ای میل پر بھیجے جا سکتے ہیں۔ نوٹس میں کہا گیا کہ جموں کشمیر یونین ٹیریٹری میونسپل علاقوں کے اندر رہائشی مکانات اور تجارتی مراکز پر 1 اپریل 2023 سے پراپرٹی ٹیکس نافذ ہوگا۔ یہاں یہ بات توجہ طلب ہے کہ بھاجپا کے جموں کشمیر یونٹ کے صدر رویندر رینا نے ہفتے کے روز جموں میں نامہ نگاروں سے بات چیت کے دوران ایل جی انتظامیہ کو لوگوں میں بیداری مہم شروع کرنے اور آل پارٹی میٹنگ طلب کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ فوج نے ضلع راجوری کے نوشہرہ سیکٹر میں لائن آف کنٹرول پر اگلے علاقے سے اسلحہ منشیات اور دھماکہ خیز مواد کی کھیپ برآمد کی ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق لام علاقے میں ایل او سی پر تعینات فوجی اہلکاروں نے ایک آپریشن کے دوران یہ کھیپ برآمد کی۔ انہوں نے بتایا کہ برآمد کیے گئے مواد میں پستول، ہیروئن اور دھماکہ خیز مواد شامل ہے۔ انہوں نے بتایا کہ علاقہ میں تلاشی آپریشن تاحال جاری ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ اس معاملے میں ابھی تک کسی گرفتاری کی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے، تاہم مانا جا رہا ہے کہ سرحد پار سے اسمگلنگ کی کوشش ہے جسے ناکام بنا دیا گیا ہے۔ جموں کشمیر پولیس نے اتوار کو کہا کہ اس نے شمالی کشمیر کے کپواڑہ ضلع کے ہندواڑہ علاقے کے ایک گاؤں میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا ہے۔ پولیس کے مطابق ہفتہ کو شلنار ہانگنی کوٹ میں تلاشی مہم شروع کی گئی جس دوران اسلحہ و گولہ بارود برآمد کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ برآمد ہونے والے اسلحہ اور گولہ بارود میں AK-47 رائفل جس میں 2 میگزین، 75 راؤنڈز، 10 دستی بم، 26 UBGL گرنیڈ، زدگی کی اطلاع ملتے ہی فوج کی 25 RR منڈی پولیس کے جوانوں اور مقامی لوگوں نے آگ پر قابو پانے کی بہت کوشش شامل ہے، مگر اس دوران اگرچہ انسانی جانوں کو بچا لیا گیا، تاہم گھر میں موجود 3 بھینسیں اور 2 گائے ہلاک ہو گئی۔ واقعہ میں لاکھوں روپے کا مال و اسباب جل کر راکھ ہو گیا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے اتوار کے روز کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کی دہشت گردی کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی آنے والے وقتوں میں بھی جاری رہے گی۔ CISF کے یوم تاسیس پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کے کسی بھی حصے میں علیحدگی پسندی، دہشت گردی اور ملک مخالف سرگرمیوں سے سختی سے نپٹا جائے گا۔ دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ NDA حکومت نے پچھلے 9 سالوں میں داخلی سلامتی کے چیلنجوں سے کامیابی سے نپٹا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ نے کہا کہ کشمیر میں تشدد میں خاطر خواہ کمی آ رہی ہے، جبکہ شمالی مشرق اور بائیں بازوں کی انتہا پسندی سے متاثر علاقوں میں شورش بھی کم ہوئی ہے، لوگوں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کی سرگرمیوں میں ملوث لوگوں کی تعداد کم ہو رہی ہے اور بہت سے لوگ ہتھیار ڈال کر قومی دائرے میں شامل ہو رہے ہیں۔ پہلی بار CISF دہلی قومی دارالحکومت علاقہ NCR سے باہر یہاں CISF نیشنل انڈسٹریل سیکیورٹی اکیڈمی NISA میں اپنی سالانہ یوم تاسیس کی تقریبات کا انعقاد کر رہا ہے۔ جموں کشمیر پولیس نے ہفتہ کے روز ضلع سانبا میں ایک فوجی بریک کے اندر گزشتہ سال اپنے ساتھی کو مبینہ طور پر قتل کرنے کے الزام میں ایک فوجی اہلکار کو گرفتار کیا ہے۔ پولیس عہدیداران کے مطابق مہاراشٹر کے رہنے والے سپاہی پوار پر تھمپش فوجی اہلکار کی لاش گزشتہ سال 20 مئی کو گولی کے زخم کے ساتھ برآمد کی گئی تھی، جس کے بعد تفتیش کی کارروائی کی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس سانبا کی رہنمائی میں تفتیش کے دوران اکٹھے کیے گئے شواہد کی بنیاد پر تفتیش کی گئی اور سانبا پولیس تھانہ میں قتل کا مقدمہ درج کیا گیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ تحقیقات کے دوران کئی جوانوں سے پوچھ تاچھ کی گئی اور اس دوران قاتل کی شناخت کر لی گئی۔ عہدیدار کے مطابق فوجی اہلکار ودیا خوش رینگ جو مہاراشٹر کا رہائشی ہے کو گرفتار کیا گیا اور جرم میں استعمال ہونے والا ہتھیار ضبط کر لی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام پہلوؤں اور شواہد کو مد نظر رکھتے ہوئے
तफ्तीशी कार्रवाई इंतहाई पेशा वाराना अंदाज में की गई और कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया। उर्दू चैनल में आज बस इतना ही। अपने मेज़बान मोहतशिम शाम को दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए उर्दू चैनल। हमारे वीडियो लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, अपने तअसरात से भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर नवाजें।